बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं ज़ाहिद बुखारी यूट्यूब चैनल के बुखारी हिस्ट्री टीवी के प्लेटफार्म से आपसे मुखातब हूँ। आज एक पहेली, एक मुअम्मा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा, लिहाजा बराए करम इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। आपका बहुत शुक्रिया। मंदरजा बाला तस्वीर को देखिए और पहचानने की कोशिश कीजिए। अपनी याददाश्त के घोड़े को महमेज कीजिए, चाबक लगाइए। शायद लाशऊर के किसी कोने से कोई याददाश्त पर्दा स्क्रीन पर उभर आए। गौर फरमाइए, बार बार तस्वीर देखिए। ये कौम के जय्यद आलम, कौम के हीरो, कौम ज़ीरो और ये हीरो। कौमें तो अपने हीरो को नहीं भूलती, आप क्यों भूल रहे हैं? ज़हन पर ज़ोर दीजिए, शायद आप पहचानने में कामयाब हो जाएं। चलें, मैं एक इशारा देता हूँ। ये एक बड़ी शख्सियत हैं, एक बड़ी इस्लामी सियासी जमात के चेयरमैन हैं जो एक चार्टर त्यारे में बैठे हैं। हाल ही में उन्होंने 3 अरब रुपए की प्रॉपर्टी बेची है। भाई, आपने फिर भी पहचानने से इनकार कर दिया। चले भाई, मैं आपको बताता हूँ। ये जमीयत उलमाए इस्लाम पार्टी के चेयरमैन जय्यद आलम दीन, शोबा सियासत के बेताज बादशाह हैं। हाल ही में यानी 20 सितंबर को इस्लामाबाद में होने वाली APC यानी आल पिगमीज़ कॉन्फ्रेंस, मेरा मतलब है तमाम सियासी बोनों की होने वाली कॉन्फ्रेंस में नुमायाँ सियासतदान के तौर पर नज़र आए, जिन पर मोहतरम आसिफ जरदारी साहब और मुस्लिम लीग नून के चेयरमैन मियां नवाज शरीफ साहब बेहद तकिया करते हैं। वो जानते हैं कि इनके पास स्ट्रेटेजिक पावर नहीं और उनके पास मदरसों के बच्चे बहुत हैं जो उनकी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ देश निकाला तहरीक को 4 चांद और 8 सूरज लगा सकते हैं। और शायद इन मोहतरम को मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बनने का भी चांस मिल जाए। असर व रसूख और इक़्तिदार तो उनके घर की लौंडी है। सकूत ढाका के बाद मगरबी और मौजूदा पाकिस्तान के इक़्तिदार का हुमा जब मोहतरम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम के सर पर बैठा तो हुमा का एक नौज़ायदा बच्चा उनके वालिद मोहतरम जनाब मौलाना मुफ्ती महमूद मरहूम के कंधों पर भी बैठ गया था, जिसकी वजह से वो उस वक़्त के NWFP और मौजूदा सूबा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बन गए थे। अब भी आपको याद नहीं आया तो मैं आपको उनका तारफ़ करवाता हूँ। ये सियासतदानों के सियासतदान, आलमों के आलिम, किंग मेकर टाइप आदमी जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, जो शायद सफ़र में हैं, लगता तो यही है। और मुंह का जायका बदलने और सफ़र की थकान दूर करने के लिए अपने सामने टेबल पर शराब खाना ख़राब रखी है। शायद एक आध पैग पी भी चुके हैं, क्योंकि तस्वीर में गिलास में बाकी बची शराब का घूंट नज़र आ रहा है, या शायद थोड़ी थोड़ी करके पी रहे हैं, जैसे कि गोल गप्पे बेचने वालों का नज़रिया है कि अरे जीने का मज़ा तो खट्टे में है। इसी तरह शायद मौलाना का भी नज़रिया हो, अरे पीने का मज़ा तो थोड़ी थोड़ी पीने में है। मौलाना, इतने बड़े पेट में थोड़ी थोड़ी पीने से क्या बनेगा? ये पेट तो किसी 9 माह की हामला के पेट से भी बड़ा है। पूरी बोतल को मुंह लगाइए, ख़त्म कीजिए, फिर एक और तलब कीजिए, पीजिए, फिर और तलब कीजिए, पीजिए, फिर और तलब कीजिए और पीजिए, जब तक ये पेट ना भर जाए। ये इतना बड़ा पेट तो भरने वाला नहीं, क्योंकि इंसान जब हाव हवस और नाव नोश में मुब्तला हो जाता है तो फिर उसका पेट कभी नहीं भरता। माहिरीन नफ्सियाती कहते हैं
کہ نہ بھرنے والی پیٹ کو پھر قبر کی مٹی بھرتی ہے۔ آپ پرویز مشرف دور میں جب خیبر پختونخوا میں 7 جماعتی اتحاد کے تحت حکمران تھے تو وفاق کی طرف سے شہداء کرام کے لیے دی گئی 1200 کنال اراضی آپ ڈگار گئے تھے اور آپ کو شہداء پر ذرا ترس نہ آیا تھا۔ ڈیزل کی تو خیر بات چھوڑ دیں، ڈیزل ڈالیں گے تو گاڑی چلے گی۔ مشرف اور بے نظیر دور میں آپ نے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کیا اور بھرپور ثمرات سمیٹے۔ نواز شریف اور آصف زرداری دور میں آپ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے اور مراعات و خزانہ جات کے ساتھ خوب انصاف کیا۔ جب سعودی عرب کشمیر کمیٹی کے چیئرمین کے طور پر گئے تو مبلغ 80,000 پاکستانی سکہ رائج الوقت کی آپ لسی نوشے جاں کر گئے تھے۔ بھئی جان ہے تو جہان ہے، کھائیں گے پئیں گے نہیں تو کشمیریوں کو کیسے آزاد کروائیں گے۔ پاکستان کے موجودہ وزیر اعظم محترم عمران خان نے میاں نواز شریف کے دور میں دھرنوں کا رواج ڈالا تھا۔ وہ بیچارہ تو اس کو کیش نہ کروا سکا، اس کا امپائر ہی اس سے روٹھ گیا اور اٹھی ہوئی انگلی دیکھنے والی آنکھیں انتظار میں پتھرا گئیں۔ نتیجہ زیرو۔ لیکن آپ تو ذہین و فطین آدمی ہیں، اس دھرنا کے ہنر کو استعمال کرنا خوب جانتے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں جب آپ نے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اسپانسرشپ سے دھرنا دیا تو اڑتی سی خبر ہے زبانی طیور کی، کیونکہ ہمارے پاس نہ تو اندر کی خبر لانے کے لیے چڑیا ہے اور نہ ہی کوئی مخبر چڑیل، اس لیے ہمیں اڑتے ہوئے طیور کی زبانی خبر پر یقین کرنا پڑتا ہے۔ آپ کے اکاؤنٹ میں خیر سے کروڑوں منتقل ہو گئے اور راوی چین ہی چین لکھتا ہے۔ لگتا ہے خیر سے آپ کے اچھے دن پھر آنے والے ہیں، کیونکہ 20 ستمبر کو ہونے والی آل پگمیز کانفرنس نے، یعنی تمام سیاسی بانوں کی کانفرنس نے، ایک نئی کمیٹی PMD یعنی پگمیز مورخ ڈرامہ کمیٹی کی داغ بیل ڈالی ہے، اور یقیناً آپ اس کے کرتا دھرتا اور روح رواں ہیں۔ اور روح کو رواں رکھنے کے لیے پیسوں کی تو ضرورت ہوتی ہے، اور اقتدار کی نگری سے نکالے گئے لوگ اس میں داخل ہونے کے لیے بے دریغ روپیہ استعمال کریں گے، کیونکہ ان کو بے تحاشا فنڈنگ ہوتی ہے اور آپ کے تو وارے نیارے ہیں۔ کسی لال بھجکڑ نے کہا تھا کہ جب تک بیوقوف موجود ہیں عقل مندوں کی چاندی ہی چاندی ہے۔ میں کہتا ہوں جب تک پاکستان ہے سیاستدانوں اور مولانا آپ کی چاندی ہی چاندی ہے، کیونکہ آپ اپنے آپ کو کیش کروانے کا ہنر خوب جانتے ہیں۔ اپنی زندگی کا فائدہ اٹھائیے اور اپنے آپ کو خوب کیش کروائیے، پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بھی بہادر شاہ ظفر کی طرح شکوہ کرتے ہوئے عالم فانی سے عالم جاودانی میں منتقل ہو جائیں اور پھر فرشتوں سے گلہ کرتے پھریں، عمر دراز مانگ کر لائے تھے 4 دن، 2 آرزو میں کٹ گئے اور 2 انتظار میں۔ آج کی آخری بات، براہ کرم اپنی زندگیوں کو نماز اور تلاوت قرآن کے نور سے منور فرمائیے۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام، زاہد بخاری۔